बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या बुनय्या ला तक़्सुस रु'याका अला इख़्वतिक सल्लल्लाहु अला नबील उम्मी व आलिहि व बारिक वसल्लम। आज हम आपको बयान करेंगे कि बहुत ऐसे ख्वाब जो बज़ाहिर नुकसानदेह, बुरे, तकलीफ़ दे, बहुत डरावना, ऐसा लगता है कि हमने बुरे ख्वाब देखे, कोई मेरी ज़िंदगी में अनहोनी होने वाली है या कोई परेशानी आने वाली है या कोई ऐसा बुरे वक्त आने वाला है। असलन कुछ ख्वाब ऐसे होते हैं जो बज़ाहिर बहुत बुरे, डरावने, खौफनाक, लेकिन माना इसका बहुत अच्छा होता है। तो आज हम आपको बयान करेंगे कि ऐसे ख्वाब जिसको आप देखते हैं, बज़ाहिर आप समझते हैं कि बहुत डरावना ख्वाब है, बहुत बुरे ख्वाब है, लेकिन सही माना है। एक तंबीह आप तमामी हज़रात से गुजारिश है कि आप कोई भी ख्वाब देखें तो ख़ास कर कम इल्म जाहिल से बिल्कुल ना बयान करें। वो आपको उल्टे ताबीर बताएंगे और अच्छे ख्वाब भी हो और माना अगर उसने उल्टा बता दिया तो यकीनन जानिए आपकी ज़िंदगी में परेशानी मुरतब होने लगेंगे। बहुत ऐसे ख्वाब होते हैं जो माना अच्छे ख्वाब देखा आपने, लेकिन आपने किसी जाहिल को बताया, उसने उल्टा बता दिया, तो उसी तरीके से उसके असरात मुरतब होने लगेंगे, यानी परेशान होने लगेंगे। बहुत ऐसे ख्वाब है जो डरावना और नुकसानदेह ख्वाब है और माना अगर आपने अच्छे दिल में यकीन कर लिया तो उसके असरात भी मुरतब होते हैं। और दूसरी बात है कि ख्वाब कभी उससे ना बयान करिए जो आपसे हसद रखता है, जलन रखता है, क्योंकि ये नज़रिया हमें कुरान करीम में दिया गया है। सूरह यूसुफ 12 पारा में सैयदना याकूब अलैहिस्सलातु व तस्लीम अपने लख्त जिगर यूसुफ अलैहिस्सलाम को ये नसीहत कर रहे हैं, या बुनैया ला तक़्सुस रु'याका अला इख़्वतिक, ए मेरे प्यारे लख्त जिगर, तो अपने ख्वाब को अपने भाइयों में हरगिज़ ना बयान करना। क्योंकि याकूब अलैहिस्सलाम अपने साहबजादे यूसुफ अलैहिस्सलाम से ज़्यादा मोहब्बत रखते थे, उल्फत रखते थे दीगर और भाइयों के मुकाबले में। तो आप ख्वाब उसी से बयान करिए जो आपसे उल्फत रखता हो और कम इल्म से हरगिज़ ना बयान करिए। पहली बात, ख्वाब को देखें तो बिल्कुल ना घबराएं कि हमने क्या ख्वाब देखा। जैसे कि आपको एक मिसाल दे रहे हैं कि ज़ुलेखा ने एक ख्वाब को देखा कि सारे चरिंद परिंद उनके साथ हम बिस्तरी कर रहे हैं। ज़ुलेखा बहुत परेशान हुई कि मेरे साथ ऐसा है, जितने जानदार है, मखलूक़ात है, वो ज़ुलेखा के साथ हम बिस्तरी कर रहे हैं। भाई बज़ाहिर तो बहुत डरावना, बहुत गलत ख्वाब लग रहा। तो बहुत परेशान हुई सुबह और शर्मिंदगी की वजह से अपनी बांदी खादमा को बुलाई, कही कि वक्त के इमाम किरमानी हैं, उनसे जाकर ये ख्वाब बयान करना कि, और ये मत बयान करना कि ज़ुलेखा ने ये ख्वाब देखी, बल्कि ये बयान करना कि बांदी से कि मैंने बयान की। तो वो बांदी गई वक्त के इमाम किरमानी अलैहि रहमा के पास कि हुजूर, मैंने ऐसे ख्वाब देखे कि जितने चरिंद परिंद है सब मेरे साथ हम बिस्तरी कर रहे हैं। तो इमाम किरमानी पहले उस बांदी को देखे, फिर फरमाए, या तो तू ये ख्वाब नहीं देख सकती है या तो तू बांदी नहीं है, सच बता ये ख्वाब किसने देखा, क्योंकि ख्वाब तो बहुत अच्छे ख्वाब है और तू एक बांदी ये ख्वाब देखी। तो आखिरकार शर्मिंदगी होकर खादमा बांदी ने कहा कि हुजूर, वाकई ये ख्वाब हमने नहीं देखे, बल्कि ज़ुलेखा ने देखी है। कर हाँ, उसने ये ख्वाब देख सकती है, क्योंकि इस ख्वाब का माना यही है, ताबीर यही है कि अनकरीब अल्लाह ताला उनसे बहुत बड़ा काम लेगा, यानी जिससे अल्लाह के सारे मखलूक सैराब होंगे, फ़ायदा उठाएंगे। तारीख़ गवाह है कि ज़ुलेखा ने हाजियों के लिए एक बहुत बड़ा कुआं खुदवाए, जो इतनी चटियल मैदान में जो हाजियों को पानी के लिए बहुत शदीद तकलीफ़ होती थी, तो इससे हाजी सैराब हुए। कैसे भी आप ख्वाब देखें, डरावना हो, बज़ाहिर बुरे ख्वाब हो, बहुत ख़तरनाक ख्वाब हो, ऐसा लग रहा कि अब मेरी ज़िंदगी तबाह हो जाएगी, तो बिल्कुल ना घबराए, बल्कि इसकी तहकीक में, इसके माना हासिल करने की जुस्तजू में लग जाए। यही है, जैसा कि किसी ने ख्वाब में अपने आप को रोता हुआ देखा कि रो रहा है, फिर वो घबराया कि मैंने रोने का ख्वाब देखा, तो इसका माना इमाम किरमानी फरमाते हैं कि तौबा है, गम से निजात है
اور کسی بڑی بیماری سے وہ بچے گا۔ اسی طریقے سے کسی نے خواب میں اپنے کو گنجا ہونا دیکھنا تو ظاہر سی ہے کہ لوگ خواب میں گنجا ہونا دیکھنا لگے گا ارے کوئی بڑی پریشانی آنے والی ہے۔ صحیح معنی اس کا یہی ہے کہ غم سے نجات پائے گا، غم دور ہوں گے، اور جو سب سے اہم بات یہ ہے کہ اگر وہ شخص قرض دار ہے تو قرض سے نجات پائے گا، قرض دور ہوں گے۔ اسی طریقے سے اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ بھیک مانگ رہا ہے، بھکاری بن گیا ہے، لوگوں سے در بدر بھٹک کر بھیک مانگ رہا، تو بظاہر بہت پریشان ہونے والے خواب ہے کہ ایسا خواب ہم نے کیوں دیکھا، بھیک مانگ رہے ہیں لوگوں سے اور لوگ مجھے دے رہے ہیں۔ تو اس کا معنی بہت اچھا ہے۔ اس کا معنی امام جعفر صادق فرماتے ہیں کہ خوشی حاصل کر رہا، خوشی پائے گا، اگر کوئی کام اس کے نہیں بن رہے ہیں تو کامیابی حاصل کرے گا۔ اسی کا الٹا اگر خواب میں کوئی بھکاری آپ سے بھیک مانگ رہا، آپ نے دے دیا تو پریشانی کی علامت ہے اور تکلیف کی بات ہے۔ اگر آپ خواب میں خود بھیک مانگ رہے بظاہر تو خواب کتنی شرمندگی کی، لیکن امام جعفر صادق علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ خوشی پائے گا، کامیاب ہوگا۔ اسی طریقے سے اگر کسی نے خواب میں دیکھا موذی جانور کو کہ اس پر حملہ کر رہا لیکن وہ اس کو پچھاڑ دیا یا اس کو مار دیا یا اس کو بھگا دیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بہت پرانے دشمن تھے آپ کے، اس دشمن سے آپ نجات پائیں گے۔ یعنی موذی جانور آپ کو دوڑانے آ رہا، مارنے کے لیے آ رہا ہے، آپ اس کو الٹا اس کو نقصان پہنچا دیے، مار دیے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بہت پرانے دشمن تھے آپ کے، اس سے آپ نجات پائیں گے۔ اسی طریقے سے اگر کسی نے خواب میں خود کو حاملہ دیکھا، پیریگنینٹ دیکھا، اگر مرد نے خود کو حاملہ دیکھا تو اس کا معنی یہ ہے کہ جو کوئی چھپی ہوئی راز تھی، بہت دن سے پتہ نہیں چل رہا تھا، تو پھر وہ چیز ظاہر ہوں گے۔ اگر کوئی کنواری لڑکی خواب میں دیکھے خود کو حاملہ تو پریشان ہونے کی بات نہیں ہے، ان قریب اس کے شادی ہوں گے۔ اسی طریقے سے اگر خواب میں دانت کا گر جانا، یعنی آپ کے دانت زمین میں گر گئے، تو بالکل پریشان مت ہوئیے۔ اگر آپ شادی شدہ ہے تو انشاءاللہ صاحب اولاد ہوں گے اور یا تو دولت پائے گا۔ اسی طریقے سے اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ بیمار ہو گیا ہے، بیمار ہے، تو اس کا معنی بہت اچھا ہے، توبہ کرے گا وہ اور کسی غم سے نجات پائے گا۔ یعنی اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ الٹی کر رہا، قے کر رہا، وومٹ کر رہا ہے، تو اس کے مطلب یہ ہے کہ وہ غم سے نجات پائے گا۔ جیسا کہ امام جعفر صادق فرماتے ہیں کہ خواب میں الٹی کرنا، قے کرنا غم سے نجات پائے گا۔ اگر وہ خواب میں خون کی الٹی کر رہا تو اس کا معنی یہ ہے کہ مال و دولت پائے گا۔ اسی طریقے سے خواب میں اپنی موت کو دیکھنا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی بنسبت زندگی اور زیادہ بڑھ جائے گی اور غم سے نجات پائے گا۔ اسی طریقے سے خواب میں قیامت کا منظر دیکھنا، تباہی کا دیکھنا، طوفان کا دیکھنا، سیلاب کا دیکھنا، اس کا معنی یہی ہے کہ آپ کے ساتھ اگر ظلم ہو رہا تو انصاف پائیں گے اور کچھ بہتر آپ کے ساتھ ہونا ہے۔ اگر کوئی شادی شدہ مرد خواب میں یہ دیکھے کہ وہ قرآن میں احتلام کر رہا، یعنی نائٹ فال کر رہا ہے، یا مسجد میں اس طریقے سے وہ احتلام کر رہا ہے، تو بظاہر تو بہت ڈراؤنا خواب ہے کہ اللہ اکبر، قرآن جیسی مقدس کتاب میں ہمارے ساتھ ایسا سلوک ہوا، تو بالکل گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے لیے خوشخبری کی بات ہے کہ اگر وہ خواب میں دیکھ رہا ہے کہ قرآن کریم میں وہ احتلام کر رہا ہے یا نائٹ فال کر رہا ہے، تو اس کی نسل سے حافظ قرآن پیدا ہوں گے، عالم دین پیدا ہوں گے۔ تو میرے محترم، کتنے خواب ڈراؤنا ہے لیکن معنی اس کا کتنا اچھا ہے۔ تو اس کا یہ ہے کہ اسی طریقے سے خواب نے بیوی دیکھے کہ اس کا شوہر انتقال کر گیا ہے، دنیا سے چلا گیا ہے، تجہیز و تکفین ہو رہی ہے، بظاہر تو یہ بہت ڈراؤنا خواب ہے، لیکن اس کا معنی یہ ہے کہ اگر اس کا شوہر کسی پریشانی میں مبتلا ہے تو نجات پائے گا، اور اگر قرض دار ہے تو قرض سے نجات پائے گا، اور بظاہر اس کی جو نسبت زندگی کی تھی اور زیادہ بڑھ جائے گی۔ تو اسی طریقے سے اگر باپ خواب میں دیکھے کہ بیٹی کی میت کو دیکھے تو اس کا معنی بھی یہی ہے کہ اس کو کوئی
कामयाबी मिलने वाली है और ये देखे कि वो बेटी के जनाजे को उठाकर अपने हाथ से ले जा रहा, तो उसको ये है कि कोई माल गनीमत या कोई बहुत बड़ी दौलत हासिल होने वाली है। और अगर ऐसा कोई ख्वाब है तो जो डरावना मालूम हो रहा हो, तो अल्लाह के प्यारे रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरीका ये बताया कि अगर कोई आपको डरावना ख्वाब है तो आप उठकर औज़ु बिल्लाहि मिन शर्रि शैतानी व शर्रि यहाँ पढ़े और बाएं जानिब थुकथुका ले। ऐसा ना हो कि बिल्कुल थूक निकले, एक खखार जैसा ले और उसके बनिस्बत उल्टे करवट सो जाए। बाएं करवट सो रहे तो दाएं सो जाए, दाएं सो रहे तो उल्टे सो जाए। और सदका जारिया करे और ख़ुद से पढ़े। और भी दीगर वीडियो में हमने बयान किया है ख्वाब के बारे में, उसको देखे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, दूसरों तक पहुँचाए। अगर आप भी कोई ऐसा ख्वाब देखे हैं जिसका माना नहीं पता है या ताबीर नहीं पता है, तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। इंशाअल्लाह बहुत जल्द जवाब दिया जाएगा। कोई ऐसी बात हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं।